लोग जिन्हें अपना मुर्शद समझते हैं, इनके मुर्शद भी हमारे मुर्शदों पे दुरूद ना पढ़े, उनकी नमाज नहीं पढ़े। क्या कहना आप जी, आप जी, आप सुनना। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। और खूब चैनल बदल देते हैं। उन्होंने इमाम शाफी का फरमान पढ़ा और इमाम शाफी आपको पता है रजिस्टर्ड इमाम है। अच्छा माशाल्लाह आपका मजमा मेरे सामने है, लोग हमारे पे इल्जाम देते हैं कि शिया जो है ये अली को सब कुछ समझते हैं, बल्कि अगर मेरा मजमा इजाजत दे मैं उनकी गलतफहमी दूर कर रहा हूं। खुदारा खुदारा शियों को शिया रहने दो, नुसैरियों को नुसैर। मेरी नुसैरी भाइयों से अपील है कि अपना प्लेटफॉर्म जो है ना वो खुल के बयान, शियों की छतरी तले लुक छुप के आश्रय न लो। हम अल्लाह उसे समझते हैं जिसे अली सजदे करता है। मुझे ताई चाहिए, मुझे ताई। और अगर मजमा इजाजत दे, क्योंकि हम हमें ट्रिपल खेलना पड़ा खुदा, इंटरनेशनली हालात बड़े अजीब हैं, अपनी जिम्मेदारियों का एहसास, अपनी शकों में यकजहती पैदा करो। इमरान खान साहब बज़ाहिर अमरीका गया है लेकिन यूं समझो सऊदीया बैठा है। प्रोग्राम में बड़ी ताकतों का है, अटैक ईरान पे किया जाए, जमीन पाकिस्तान की इस्तेमाल की जाए, वो दिन हमारी जिंदगी का आखिरी दिन होना चाहिए, हम भी जिंदा हो और हमारी धरती से मशहद पे अटैक किया जाए। जहन जहन बना मेरे साथ, आपको जागना पड़ेगा। ईरानी मौलवियों से हमें अकीदे में इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन अगर मासूम कौम के रोजे को निशाना बनाया जाए, अगर हम सब मिलते हैं और ये तसल्ली भी रखू है हमें कि अपना कर जाओ कि जी पता नहीं कितनी बड़ी जिम्मेदारी हमने पाल सके, और तूने सिर्फ इम्तिहान देना है, मशहद वाला मौला जाग रहा है। ये मेरा ख्याल है ये बुजुर्ग है मेरी कौम के जाकिरीन भी उलमा भी, लेकिन इस वक्त को मैं अपनी जिम्मेदारियों का एहसास करना चाहता और कौम को हकीकी सूरत हाल से आगाह करना चाहिए। एक बंदा कहते हैं जी हम पाकिस्तानी नहीं, हमें अपने वतन की सोचनी चाहिए, ईरान पर अगर अटैक होता है तो हमें को अपने वतन की। पहली बात यह है कि शिया पाकिस्तान में, मैं किस तरह कहूं बाबा जी रोजगार शाह जी, हम शिया इस मुल्क में मुसाफिर नहीं है। आप चुप रहेंगे, मुझे मुझे आपकी ताइद चाहिए। हम शिया इस मुल्क में किराएदार भी नहीं है, हम शिया इस मुल्क में मेहमान भी नहीं है। बाबा जी मेरी बात की ताइद फरमा रहे हैं कि हम इस पाकिस्तान के बानी हैं।
ये बकरी बात हम लोगों की जान नहीं खाते, लोगों के लिए सर दर्द नहीं बनते, मगर अल्लाह के दरमियान खड़ा होके अपने लक्ष्यों के सामने बन के मिल्लत जाफरिया के बच्चों से कहता हूँ, इस मुल्क की गलियों में सीना तान के चला करो, बानिए पाकिस्तान मोहम्मद अली का निकाह अबू हनीफा के फिका पे नहीं हुआ, इमाम जाफर साहब पे बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। सारे जवाब थे, सारे जवाब थे। آمانہ والی بارگاہ میں مگر بہن کے بعد مدرسے اور مالک زندگی رکھے میری خوش میں حاضری ہوگی بانیان کی طرف سے حکم بھائی نے مجھے کھایا تو میں قابل حکم خیر زیادہ دیر نہ ہو جائے کیونکہ جب ذاکرین پہلے بیٹھے ہوئے ہوں اور بندہ درمیان میں آ کے پہلے کھڑا ہو جائے تو پچھلے ذاکر تسبیح نہیں پڑھتے بد دعائیں کرتے سارے پیارے ہیں اور میرا خدا جانتا ہے میں عزدار قسم کا بندہ ہوں بلکہ میں تو ممبروں میں کہتا ہوں میں شیعوں کا مولوی نہیں ہوں میں خود بھی شیعہ ہوں میرے عقیدے کے مطابق ذاکر مولوی بڑا چھوٹا نہیں ہوتا یہ بس میں ہے جامع جم نہیں ہے یہاں کوئی کسی سے کم نہیں اب یہ مالک ان سب کو عزت دے سکا جی میرے بات یہ پڑھنے والے موجود ہیں میں گفتگو بڑی جلدی کلوز کرنا ہے مجھے میں گزارش کر رہا ہوں کہ ہم محب وطن پاکستانی ہیں لیکن یہ بات یاد رکھو اگر مشہد مولا کے کوئی حملے کا تصور کرے گا کیمروں کی موجودگی میں آپ کی تائید مجھے چاہیے میرے قوم کی وہ مائیں بہنیں بیٹیاں یہ سن رہی ہیں یہ اسی قبیلے سے ہیں جنہوں نے زیارت کرنے کے لیے بیٹے قربان کر دیے بلکہ یہ آپ کی تاریخ ہے آپ کو یاد ہوگا عباسی دور حکومت میں جب کسی طرح زیارت کا سلسلہ رک نہیں رہا تھا بابا جی وہ پابندیاں بدل بدل کے لگا رہے تھے ہاتھ کٹوائے جا رہے پاؤں کٹوائے آپ کے ذہن میں ساری تاریخ ہے آپ دن رات مدارے سنتے ہیں ڈاکٹر کو نما کو سننے والے چہرے بھی موجود ہیں اب انہوں نے طریقے کار ایک دور ایسا آیا کہ حکمران وقت نے کہا طریقہ بدلو طریقہ کیا اس نے کہا کہ دو بندے اگر زیارت کے لیے دو بندے اگر زیارت کے پروگرام لے کے آتے ہیں وہ جو بھی ان کا آفس تھا جگہ تھی بسم اللہ تو انہیں شرط ہی یہ بتاؤ کہ دو میں سے ایک قتل ہوگا دوسرا جائے گا اس نے کہا پھر دونوں نہیں جائیں وہ کہے گا وہ قتل وہ کہے گا وہ قتل اب قانون بن گیا جب شاید دو اکٹھے اکٹھے آ رہے ہیں انہوں نے کہا جی دونوں میں سے ایک کو قتل ہونا پڑے وہ دونوں ہی کہہ رہے تھے قتل میں نے ہونا آپ جی ہیں میری خواب کے زندہ سے نہیں بیٹھے انہوں نے غلط کیا اب دونوں کہہ رہے تھے قتل حاکم وقت بیٹھ کر یہ منظر دیکھ رہا تھا اس نے کہا دونوں کو بلا جب دونوں کو بلایا تو اس نے کہا تم دو تو کہتے ہیں میں نے قتل ہونا ہے میں نے قتل ہونا جب تو قتل ہو جائے گا یہ دوسرا زیارت کو چلا جائے گا تو زیارت سے محروم رہ جائے گا اس نے کہا یہ جا کے زیارت کرے گا اس نے کہا اس نے جا کے زیارت کرنی ہے اور جس کی زیارت کو اس نے جانا ہے نا اس نے یہاں آ کے پوچھے اس عقیدے کی قوم کو پریشان نہیں کیا جا سکتا ہم وقف ہیں محمد و آل محمد کے لیے چھاتی معاملہ رہے گا حب الوطن کا ان کی نچلیں بھی شیعوں کی حب الوطنی میں شک نہیں کر سکتے آپ کو یاد ہوگا آپ سے آپ کا ساتھ دے رہے ایک مارشلا لگا تھا اس ملک میں جب ہمیں گلی گلی میں گالیاں دی گئی تھیں بول پڑھو
देखिए आप मेरी मजबूरी है, मलाइक पे खड़ा हूँ, ज्यादा हक नहीं था, नमाजे पढ़ता था, रोजे रखता था, हज करता था, ज़कात लेता था। उसके बाद शुरुआत के दौर में पहला अदैत जो था वो हम गली गली में हमें गालियां दी जा रही थी। अब जी बिस्मिल्लाह यही काम आपके जहन में मौलवियों ने मस्जिदों जैसे मुकद्दस मकाम पे मौलवियों को दुनिया में काफिर काफिर शिया काफिर के नारे पे नाचते रहे और भी ढंगड़े डालते, शाबाश कलंदर के मुनकर धमाके डालते, कोई तो समझे और नारा क्या। मेरे बच्चे भी सुन रहे, नारा उनका यह था काफिर काफिर शिया क्या था, लेकिन इस नारे में भी काफर तीन है, शिया है। सारे बंदे नारे समझो तो ठीक है।